बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 1 जनवरी 2020 है और नाजरीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि गुज़श्ता 30 सालों के दौरान पहली बार इक़्तिदार से दूरी ने अपोजिशन की सियासी जमातों के रहनुमाओं को ज़हनी तौर पे हवास बाख्ता कर दिया है। चुनांचे नाजरीन, आज ही के दिन JUIF के सीनियर रहनुमा और साबिक वजीराली KP अकरम खान दुरानी साहब की जानिब से इंतहाई गैर मंतकी, तिफलाना और इंतहाई गैर जिम्मेदाराना बयान सामने आया है। अकरम खान दुरानी, जो कि JUIF के मोस्ट सीनियर रहनुमाओं में शुमार किए जाते हैं, उनके बकौल मौलाना फजल उर रहमान साहब न सिर्फ ये कि पाकिस्तान के मुसलमानों के बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों के अमीर हैं। इसलिए मौलाना फजल उर रहमान साहब का नाम वुजू करके अदब और अकीदत से लिया जाए, ये बयान दिया है अकरम खान दुरानी ने, जो कि JUIF के सीनियर रहनुमा हैं। इसके अलावा आगे चलते हुए अकरम खान दुरानी ने एक बार फिर रियासती इदारों को तनबीह जारी की और धमकी आमेज लहजे में बात करते हुए अकरम खान दुरानी ने कहा कि नैब खबरदार रहे, वो मौलाना फजल उर रहमान साहब को नोटिस भेजने से बाज रहे और मौलाना फजल उर रहमान साहब की गिरफ्तारी का तस्वुर और ख्याल तक भी अपने जहन में न लाए। अगर मौलाना फजल उर रहमान को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई किसी भी रियासती इदारे की जानिब से, तो हम उस इदारे की ईंट से ईंट बजा देंगे। ये बयानात दिए हैं गैर मंतकी, तिफलाना और गैर जिम्मेदाराना बयानात अकरम खान दुरानी साहब ने। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले मैं एक गुजारिश आप लोगों की खिदमत में पेश कर दूं कि अकरम खान दुरानी नवाज शरीफ के हालिया दौरे इक़्तिदार में, यानी कि 2013 से लेके 2018 तक फेडरल मिनिस्टर फॉर हाउसिंग रहे हैं और अकरम खान दुरानी के खिलाफ जो है कई करप्शन केसेस की तहकीकात ताहाल नैब में जारी हैं। चुनाचे 2019 के एंड पे अक्टूबर 2019 में नैब ने एक दरख्वास्त दायर की अदालत में कि अकरम खान दुरानी का नाम जो है ECL में शामिल किया जाए, क्योंकि 2 हाउसिंग सोसाइटीज़ में करप्शन के हवाले से इन पे संगीन तरीन इल्ज़ामात हैं। और इसके अलावा अकरम खान दुरानी पे नाज़रीन एक इल्ज़ाम ये भी है कि मस्जिद के लिए मुख्तस ज़मीन को उन्होंने अपनों के नाम पे अलाट की और वहाँ पे हाउसिंग सोसाइटीज़ की तामीर की इजाज़त दी गई। इसके अलावा नाज़रीन अकरम खान दुरानी पे आमदन से ज़ायद असासाजात का केस भी है, जो कि बदस्तूर जो है अपने मंतकी अंजाम का मुंतज़िर है और हम देखते हैं कि मुस्तक़बिल करीब में नैब की जानिब से किस कदर पेशरफ्त इस हवाले से हो सकती है। नाज़रीन, अकरम खान दुरानी का ये बयान कि मौलाना फजल उर रहमान साहब का नाम बावजू हो के लिया जाए, इंतहाई अकीदत के साथ और अदब के साथ लिया जाए, मैं समझता हूँ कि ये तज़ल्लुल की हद तक जहनी गुलामी की इंतहा है और ये फ़िक्र और फ़हम के दिवालियापन के मुतरादिफ है। अब इससे ज़्यादा मैं इसकी क्या मज़म्मत करूं। वैसे भी हम वक्तन फ़वक्तन आप लोगों की खिदमत में ये गुजारिशात पेश करते रहे हैं कि पाकिस्तान में जो सियासी जमातें हैं वो बराए नाम हैं सिर्फ, ठीक है, ये चंद शख्सियात की मलकियत हैं और इस किस्म के लोगों के इल्म में है, ये बात मौजूद है कि आप उस पार्टी के सरबराह की खुशामद और चापलूसी करते रहें तो उस सूरत में आपका उस पार्टी में जो वजूद है, जो क़याम है, वो मुमकिन हो पाएगा। नाजरीन, इस हवाले से एक वाक़या आप लोगों की खिदमत में पेश करना ज़रूरी समझता हूँ और वो ये कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौरे हुकूमत में या दौरे इक़्तिदार में साल 2002 में आम इंतखाबात मुनअक़िद हुए, तो उस वक्त मौलाना फजल उर रहमान साहब ने जो है ना एक इत्तेहाद तश्कील दिया, इंतखाबी इत्तेहाद तश्कील दिया, जिसके बारे में यकीनन आप लोगों ने सुना भी होगा और पढ़ा भी होगा। उस इत्तेहाद का नाम था मुत्तहिदा मजलिस अमल। उसमें जमीयत अहले हदीस, जमीयत उलमाए पाकिस्तान, जमीयत उलमाए इस्लाम, इसके अलावा तहरीक नफाज फ़िक़्ह जाफ़रिया
اور مولانا فضل الرحمان صاحب خود بھی اس انتخابی اتحاد کا حصہ تھے۔ تو متحدہ مجلس عمل کو یقیناً آپ کے علم میں ہوگا کہ خیبر پختونخوا اس وقت اسے کہا جاتا تھا آئینی طور پہ، آج کل اسے کے پی کہا جاتا ہے۔ تو 2002 کے انتخابات میں واضح پرامیننٹ جو ہے اکثریت حاصل ہوئی متحدہ مجلس عمل کو۔ اس کے بعد کا جو مرحلہ تھا وہ ناظرین بڑا دشوار تھا کہ انتخابی اتحاد میں شامل یہ جو 6-7 مذہبی جماعتیں تھیں، اس میں وزیر اعلیٰ کے پی یا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کون ہوگا۔ تو جماعت اسلامی کی خواہش تھی کہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ ہماری جماعت میں سے ہو، لیکن چونکہ اس الیکشن میں مولانا فضل الرحمان کی جماعت نے جو ہے زیادہ نشستیں خیبر پختونخوا سے حاصل کی تھی، اس لیے مولانا فضل الرحمان کا اصرار تھا کہ وزیر اعلیٰ جو ہوگا وہ اصولاً جو ہے وہ ہماری جماعت میں سے ہونا چاہیے۔ چنانچہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے وزارت اعلیٰ کے لیے جو ہے امیدوار نامزد کر دیا اکرم خان درانی کو، لیکن وہاں پہ ایک مشکل درپیش ناظرین یہ آئی کہ اکرم خان درانی کی اس وقت داڑھی نہیں تھی۔ تو جماعت اسلامی نے یہ اعتراض کیا اس وقت باقاعدہ، اور یہ باتیں جو ہے نا اخبارات کی زینت بن چکی ہیں، کتابوں میں یہ باتیں مذکور ہیں، اور یہ میں اپنی ذات سے یا اپنی ذہنی اختراع سے جو ہے کوئی الزام جو ہے نہیں گڑ رہا، نہ ہی یہ میرے ذہنی اختراع سے وضع کردہ الزام ہے۔ تو کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے اور ہم نے خود سنا ہے، ان نشستوں میں ہم بھی بیٹھتے رہے ہیں کہ جماعت اسلامی نے کہا کہ اس کی داڑھی نہیں ہے لہٰذا یہ وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے۔ تو اس وقت جو ہے اکرم خان درانی نے کہا کہ اگر آپ نے مجھے وزیر اعلیٰ بنانا ہے تو میں اس کے لیے داڑھی رکھ لوں گا، اور اس وقت سے جو ہے نا اکرم خان درانی نے جو ہے وہ داڑھی رکھ لی تھی۔ تو اس وقت جماعت اسلامی کے جو حلقے ہیں جن کے ساتھ ہم اٹھتے بیٹھتے تھے، ٹھیک ہے، تو انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا واحد وزیر اعلیٰ ہے جس نے صرف وزارت اعلیٰ کی کرسی کے لیے جو ہے داڑھی رکھ لی ہے۔ تو یہ ان لوگوں کا کریکٹر ہے، یہ ان لوگوں کا کردار ہے، اور جیسا کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ سے گزارش پیش کی کہ خود ان کے خلاف نیب میں تحقیقات جاری ہیں کرپشن کیسز کے حوالے سے، تو ان کے علم میں ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان پہ ہاتھ ڈال دیا جاتا ہے ڈیفینیٹلی، تو اگر ان کا سرغنہ گرفتار کر لیا جاتا ہے، پارٹی کا ہیڈ گرفتار کر لیا جاتا ہے، تو اس کے بعد تو ہمارا بچنا مشکل ہے۔ تو یہ جو شور شرابہ کر رہے ہیں اور دھمکیاں دے رہے ہیں وہ صرف اور صرف اس لیے دے رہے ہیں کہ خبردار اگر مولانا فضل الرحمان کو نیب نے نوٹس بھیجا، خبردار اگر مولانا فضل الرحمان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، کیونکہ انہیں جو چھری ہے وہ پانی میں نظر آتی ہے اور ان کے علم میں ہے کہ اس کے بعد پھر ان کا بچنا جو ہے وہ بالکل ناممکن ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ چند گزارشات آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرنا ضروری سمجھی۔ کئی پہلوؤں کا احاطہ کیا جا سکتا تھا اور ان کے اس بیان کا منطقی دلائل کے ساتھ، بھرپور منطقی دلائل کے ساتھ استرداد کیا جا سکتا تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا نام جو ہے وہ باوضو ہو کے لیا جائے اور انتہائی ادب اور عقیدت سے لیا جائے، لیکن کسی اور نشست میں اس پہ آپ سے تبادلہ خیال ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔